अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ इकरा हारिस। आज हम बात करेंगे उन 100 दिनों में जिससे पहले ख्वाब दिखाए गए, वादे किए गए, उम्मीदें दिलाई गईं। 100 दिन हुकूमत के गुजर गए, लेकिन इन 100 दिनों में क्या हुआ? अवाम की उम्मीदें पूरी हुई? अवाम से जो वादे किए गए वो पूरे किए गए? जो ख्वाब उन्हें सुनहरी दौर के दिखाए गए थे, क्या वो ख्वाब सच साबित हुए? इन्हीं का जवाब आज हम ढूंढेंगे। अगर हकायक की बात करें और उन फिगर्स को देखें जो इदारा शुमारियात बताती है, तो उस फिगर्स के बाद लगता है कि जितने भी दावे किए गए, जितने भी वादे किए गए, जितनी भी ख्वाब दिखाए गए, सब हवा हो गए, क्योंकि असलियत उससे भी ज्यादा भयानक है। अवाम जो है वो महंगाई की चक्की में इस कदर पिस रही है कि उसका कोई पुरसाने हाल नहीं। इस हुकूमत ने 100 दिनों में इतनी महंगाई कर दी अपने इकदामात से, जितनी शायद पिछले दौरे हुकूमतों में भी नजर नहीं आए। 6.8% की महंगाई इदारा शुमारियात बताती है। इसके अलावा जो जो वादे किए गए उन पर भी अगर नजर डाल लें तो वो वादे भी हवा हो गए। वादा किया गया कि पेट्रोल सस्ता होगा, बिजली की कीमतें कम की जाएंगी, लेकिन बिजली की कीमतें बढ़ाई गई, गैस की कीमतें बढ़ाई गई, पेट्रोल की कीमतें बढ़ाई गई और इसके साथ साथ महंगाई का वो तूफान अवाम पर आया जो थमने का नाम अब तक नहीं ले रहा और अवाम बेचारे मायूस नजर आते हैं। वो ये सवाल करते हैं कि आखिर उन्होंने ऐसी तब्दीली तो नहीं मांगी थी, क्योंकि एक आम आदमी की पहुंच से अब खाने की रोटी भी दूर होती हुई नजर आ रही है और इसी पर ऑपोजिशन भी काफी तनकीद कर रही है। अब इसी हवाले से हम बात करेंगे और जायजा लेंगे कि आखिर इस हुकूमत ने क्या वही सही तरजीहात अपनाई जिसमें यह कहा जा सकता है कि 100 दिन में ये वो अचीव कर पाए जिसका वादा किया गया था। अपने गेस्ट का तारुफ आपके साथ करा दूं। हमारे साथ आज मौजूद होंगी शंदाना खान साहिबा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक है। रुमीना खुर्शीद आलम साहिबा हमारे साथ मौजूद होंगी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से इनका ताल्लुक है और कुछ ही देर में हमें शैला रजा साहिबा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कराची से हमें ज्वाइन करेंगी। सबसे पहले मैं शंदाना खान साहिबा आपके पास आना चाहूंगी और मैं जानना चाहूंगी 100 रोज हो चुके, आपकी नजर में जो वादे किए गए, जो उम्मीदें दिलाई गई, जो ख्वाब दिखाए गए, कितने टारगेट्स उसमें से हुकूमत ने अचीव कर लिए हैं? शुक्रिया जी। आई थिंक जी क्वेश्चन को ज़रा रीफ्रेम करना पड़ेगा, क्योंकि आपने जो पहली बात कही वो बहुत इंटरेस्टिंग थी। आपने बोला कि जी ये वादा किया गया था कि गैस कम करेंगे, पेट्रोल कम करेंगे, लेकिन अब तो और भी महंगे हो गए। अच्छा, इंटरेस्टिंगली मैंने देखा है कि बहुत हमारे जो कॉलीग्स हैं, दोस्त हैं अवाम में, और नेचुरली हर किसी के पास टाइम नहीं होता कि इतना पढ़ें। अगर आप हमारा 100 डे का एजेंडा निकालें जो मई 2018 में शाया हुआ था, उसमें 6 थीम्स थी जी और अवाम से 35 वादे थे कौम से। फिर उन सारे वादों का हमने एक ट्रैकर लगाया ऑनलाइन कि देख लें कि जी कौन सी चीज़ कहाँ है, ऑन ट्रैक है कि नहीं। फॉर एग्जांपल, एक हमने लीगल रिफॉर्म्स की बात की थी, एक लीगल रिफॉर्म की टीम बनी थी जिसमें ये काम होना था कि जी मुल्क में जो ऑर्डिनरी बंदे को मसाले, मेरे और आपके नहीं, थाने कचहरी के, कि उसको मिलता है, जो बंदा जेल में बैठा है, जो कचहरी में रुल रहा है, जो जुडिशल लॉकअप में है, उसके क्या इश्यूज़ हैं। वो जी कहते हैं भरा हुआ पेट फारसी बोलता है। हम मईशत की बातें बाद में करेंगे, पहले आपके जो एक बंदा आपका बैठा हुआ है जेल में 10 साल से, जिसका कोई ट्रायल नहीं हो रहा और वो सिर्फ इसलिए जेल में बैठा है कि उसको पुलिस ने पिकअप कर लिया, उसको कोई गुनाह नहीं प्रूव हुआ, किसी जज के पास नहीं गया, तो वो लीगल रिफॉर्म की टीम इंशाल्लाह हमारी जो आज 100 दिन पूरे हुए हैं 29 को वो पूरी रिपोर्ट आपको देगी। इसी तरह बाकी जितने वादे थे, में आम आदमी को वो रोटी देना प्रायोरिटी नहीं थी, उनके नहीं जी बिल्कुल प्रायोरिटी है, प्रायोरिटी नहीं थी, बिल्कुल ये कहना है आपका? नहीं, मेरा बिल्कुल ये कहना नहीं है, लेकिन एक इंसान का इज्जत और आज़ादी से रहना उससे भी बड़ी प्रायोरिटी है। रोटी तो वो बंदा खाएगा जो जिंदा तो हो, चाहे वो भूखा रह ले। नहीं ऐसी बात नहीं। देखिए आप बात को ट्विस्ट ना करें। जो बंदा कैद हो 10 साल बगैर किसी जुर्म के, आई एम सॉरी, उसका मसला थोड़ा मेरे और आपसे ज्यादा है। तो इसलिए आपको बता रही हूँ कि जितने 100 आप प्लीज बेशक वो खोल के देख लें, 6 थीम्स, 35 वादे, और फिर ट्रैकर देख लें, और जहां जहां हमने नहीं डिलीवर किया आप उस पर पूछे ना। गैस और बिजली ये तो हमें जब आए हैं और ये हम पे खमियाजा भुगतना पड़ा बाकी हुकूमतों का कि जो खजाने छोड़ के गए, ना कोई प्लान छोड़ के गए, बेड़ा गर्क करके गए, वो तो हमारा 100 डे का एजेंडा नहीं था। कह रही हैं वो कुछ फिगर्स मेरे पास भी हैं, वो कुछ वादे मेरे पास भी हैं। अमन तरक्की के लिए कराची में खसूसी पैकेज, जनूबी पंजाब को अलहदा सूबा, पसमानदा शहरों के लिए खसूसी प्लान, 5 साल में 1 करोड़ नौकरियां, नेशनल सिक्योरिटी ऑर्गेनाइजेशन का कयाम, किसानों के लिए ज़राअत को मुनाफा बख्श, छोटी और दरमियाने दर्जे की सनतों की बहाली। अगर मैं इसमें आपसे किसानों की बात करूं तो महंगाई की शरह इतनी है कि यूरिया और खाद की कीमतों में इजाफा हो गया है। छोटे और दरमियाने दर्जे की सनतों की आप बात करती है, वो वैसे ही परेशान है। हमारे पास जो फिगर्स आ रहे हैं वो फिगर्स भी परेशान कुन है दरामदात और बरामदात को लेकर।
آپ کون سے ان وعدوں کی بات کر رہی ہیں جو ابھی آپ نے لیگل اس کی بات کی، اس کے علاوہ جو باقی آپ کے وعدے تھے ان میں سے مجھے یہ بتا دیں اور ہماری عوام کو بتا دیں کہ کون سے پورے ہو گئے؟ اچھا، آپ نے آسان سوال پوچھا جی. یوریا پہ میں آپ کو بتا دیتی ہوں. جب ہم آئے حکومت میں یہ ایک خدشہ سا تھا کہ ایک موسم جا رہا ہے، دوسرا آ رہا ہے، ہمارے پاس یوریا کی کمی ہوگی کنٹری وائڈ. کامرس منسٹری اور انڈسٹریز پہ اکٹھا کام کریے ٹی سی پی کے ساتھ پروکیورمنٹ پہ. اچھا ہوا یہ کہ ہم نے دیکھا کہ ہماری 3 لوکل فرٹیلائزر کمپنیز تھی جو بند تھی کیونکہ ان کو گیس نہیں دستیاب تھی، وہ بند ہو چکی تھیں. امپورٹس جو ہمارے پاس پڑی ہوئی تھی، جو ہمارے پاس سٹاک تھا، وہ جنوری تک تھا، لیکن دیٹ از ناٹ انف. تو ہم نے 3 کام کیے. پہلا یہ کہ جو آپ کی لوکل سٹاکس ہیں ہم نے اس کو بتایا کہ اس کو کھلا ریلیز کریں، آپ یہ مت ڈریں کہ کہاں آ جانا ہے. دوسرا ہم نے امپورٹ شروع کرائی اور اللہ کا شکر ہے وہ اینڈ آف ڈسمبر اب پہنچ بھی جائے گی، اس کی شپمنٹ آرڈر سب کچھ ہو گیا. یہ میں آپ کو 12 اکتوبر کی بات بتا رہی ہوں. تیسرا فاطمہ فرٹ اور ایگری ٹیک، ان دونوں انڈسٹریز کو ہم نے 50% سبسڈی پہ گیس دے دی، 50% یہ خود دیں گے. اللہ کا شکر ہے پر منتھ 80,000 ٹن اس کا بھی یوریا لوکل بننے لگا. دیکھیں پرابلمز آپ صحیح بتا رہی ہیں، لیکن جو سولوشنز آئے ہیں وہ بھی آئی ووڈ لائک ٹو انکریج عوام بھی، آپ بھی، کہ دیکھیں ہم یہ نہیں کہتے کہ ہم پیغمبر آئیں اور پاکستان کو 100 دن میں پیرس بنا دیں گے، ایسا کبھی نہیں ہوگا. لیکن جو ٹینجیبل پرابلمز ہیں جن کے سولوشن ڈھونڈ سکتے تھے، کہتے ہیں نا مجھے تو اردو زیادہ آتی نہیں، بٹ دن دگنا رات چگنا، پتہ نہیں جو بھی بولتے ہیں، بٹ مر مر کے کام ہو رہا ہے کہ جو عام آدمی ہے پہلے اس کا ایشو ایڈریس ہو. میں اور آپ بھی اس ملک میں رہتے ہیں، ہمارے مسئلے بھی ایکولی ضروری. یہ نہیں کہ ہمیں کرش کر دیں گے. شندانہ صاحبہ، عام آدمی کا ایشو کیا ہے کہ اس کے لیے مہنگائی کم ہو، وہ کھانے پینے کی چیزوں تک اس کی رسائی ہو، اس کے بچوں کی اسکول کی فیسز میں کمی ہو، روٹی اس کے لیے سستی ہو، اس کے پاس نوکری ہو. آپ نے 1 کروڑ نوکریوں کا وعدہ کیا، لیکن یہاں پہ تو اکثر لوگوں سے نوکریاں آپ کی حکومت کے آنے کے بعد چھن گئیں. آئی ڈونٹ نو یہ کن لوگوں کی آپ بات کر رہی ہیں، بٹ جی 100 دن میں ہم یہ نہیں کہا تھا کہ ہم یہ گھر سارے بنا دیں گے آپ کے 100 دن میں، یہ نوکریاں 100 دن میں مل جائیں گی. اسی ملک کے لوگوں کی بات کریں. نہیں مجھے پتہ ہے اسی ملک کی بات کر رہی ہوں. میں صرف یہ کہہ رہی ہوں کہ آپ اگر امپلیمنٹیشن پلان میں دیکھیں، یہ نوکریاں، یہ گھر 5 سال میں بننے، یہ فیز آؤٹ مینر میں ہونے. یہ تو سراسر جھوٹ ہوتا اگر ہم کہتے کہ جی، اگر آپ نے وہ ڈاکیومنٹ کی پریامبل پڑھی نا، اس میں یہ لکھا ہے کہ دیز آر آر ایمز، آر گولز، آر پرومسز، اور 100 دن میں انشاءاللہ امپلیمنٹیشن پلان نکال کے دکھائیں گے. کچھ چیزیں جو ہم کر بھی دیں گے 100 دن میں. ٹھیک ہے، رومینہ صاحبہ سے ان کا موقف جانتے ہیں. ٹھیک ہے شندانہ صاحبہ. رومینہ صاحبہ، شندانہ صاحبہ تو کافی مطمئن نظر آتی ہیں اپنی 100 دن کی کارکردگی سے، آپ بتائیے گا. سب سے پہلے تو بہت شکریہ اپنے پروگرام میں دعوت دینے کا. شندانہ کو میں ذاتی طور پہ بھی جانتی ہوں، تو ایک بہت ہی محنتی بندی ہیں، اس لیے وہ اپنی محنت سے خود سے سیٹسفائی ضرور ہیں اور مجھے ان کی محنت اور کوشش پہ بھی کوئی شک نہیں. لیکن اگر ہم بات گورنمنٹ کی کرتے ہیں تو گورنمنٹ کے حوالے سے ان کے تمام تر جو وعدے 100 دن کے تھے وہ 100 سے زیادہ یو ٹرنز میں تبدیل ہو گئے ہیں. اور دوسری بات آپ دیکھیں، جس میں آپ نے روٹی اور بات کی، یہ وہ نیا پاکستان ہے جس میں 10 روپے کی روٹی اور 15 سے 20 روپے کا نان ہو گیا ہے. دوسری بات یہ کہ گیس اور بجلی کی آپ بات کرتے ہیں، دیکھیں گیس اگر آپ پیٹرول یا ڈیزل کسی چیز کو بھی مہنگا کرتے ہیں تو اس کا امپیکٹ جو ہے وہ عام آدمی تک بھی اتنا ہی پہنچتا ہے، کیونکہ ڈیفینیٹلی جو عام لوکل ٹرانسپورٹ پہ ٹریول کرنے والے لوگ ہیں ان کے کرایوں میں اضافہ ہوتا ہے، ان کی ہر ایک چیز میں اضافہ ہو جاتا ہے، چاہے وہ ان کی روز کی روٹین کی کوئی بھی ضروریات ہو. دوسری چیزیں جو سی ہیں، یہ دیکھیں کہ ہمارے اپنے ملک میں بھوک جو ہے وہ ناچ رہی ہے، پر ہم افغانستان میں 100 دنوں میں ہم نے منوں کے حساب سے جو ہے وہ گندم پہنچا دی. اس کے بعد آپ ایوریج کی بات کرتے ہیں کس چیز کی، کہاں پہ انہوں نے، آپ 100 دن میں دیکھیں نا، خان صاحب نے کون جو وعدے کیے، انہوں نے کہا میں پروٹوکول نہیں لوں گا، پروٹوکول لیے میں 2 ملازم رکھوں گا. اب ان کو خود نہیں پتا کتنے ملازم ہیں. میں 3 ماہ میں کوئی بیرون ملک دورہ نہیں کروں گا. یہ وہ، اور وہ دوروں پہ بھی گئے اور آدھی سے زیادہ کیبنٹ جو ہے وہ بھی اٹھا کے لے گئے. ہمیں ان کے دوروں پہ کوئی اعتراض نہیں، بات تو پرفارمنس کی ہے اور وہ چیزیں. اور دوسری بات میں یہاں پہ بات ضرور ایک کہوں گی کہ میری جو آنریبل کولیگ ہے، انہوں نے کہا پیغمبر کی بات کی. آئی ایم شیور کہ ہمارے جو وزیر اعظم حافظہ ہے وہ بھی کوئی درست کروا دے، اور قبلہ تو ماشاءاللہ ان کی بیگم نے ان کو کافی درست کرایا ہے. لیکن اور ابھی کچھ شندانہ صاحبہ نے ریفارمز کی بھی بات کی کہ بیسک چیزیں ٹھیک کریں گے. تو میں یہ بھی بتا دوں کہ عمران خان صاحب خود جو کہ وزیر ہاؤس کو ٹھیک کرنے کی بات کرتے ہیں، وزیر اعظم سیکریٹریٹ اور پی ایم ہاؤس کے بجلی کے بلوں میں 11 کروڑ روپے کے یہ دونوں ہاؤسز نادہندہ ہیں، جبکہ ایوان صدر نے بھی بجلی کا بل ادا نہیں جو کیا ہے. گائے بھینس سے بیچی تھی شاید وہ اس کے تھرو بل جو ہے وہ ادا کر دیں، شاید وہ کم ہو گیا. ٹھیک ہے. شیلا رضا صاحبہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہے. شیلا صاحب بہت شکریہ آپ کا. بلاول بھٹو زرداری نے بھی ابھی ایک ٹویٹ کیا، انہوں نے کہا کہ 10 روپے کی روٹی ہے، 15 کا نان ہے، یہ ہے نیا پاکستان وارے عمران خان. ابھی
100 दिन हो चुके हैं, जितनी तब्दीली आई है उस तब्दीली पर आप क्या कहेंगी? हेलो जी शैला साहिबा। हेलो शैला साहिबा मेरी आवाज पहुंच रही है आप तक? शैला साहिबा से हम दोबारा राब्ता करेंगे, उनकी आवाज। जी शैला साहिबा मेरी आवाज आप तक पहुंच रही है? हम इनसे दोबारा राब्ता करेंगे। ठीक है रुमीना साहिबा, आप अभी कह रही थी कि प्रायोरिटीज भी थोड़ी चेंज हैं, तरजीहात भी आपको लगता है कि मुख्तलिफ है? आम आदमी को इस बात की परवाह ज्यादा है कि उसके लिए महंगाई और सेविंग पावर कितनी है, उसकी परचेजिंग पावर पे कितना असर पड़ा है? देखिए परचेजिंग पावर तो आप ये देखें ना कि जिस शख्स की 10,000 या 15,000 रुपया तनख्वाह थी, उसके जो एक्सपेंडिचर्स हैं वो ऑलमोस्ट 20,000 तक पहुंच चुके हैं, डबल हो चुके हैं। दूसरी बात ये है कि आप ये देखें कि उनकी पहुंच से और दस्तरस से चीज़ें उसी तरह, क्योंकि महंगाई जो सी है वो एक तरफ से तो बढ़ती है लेकिन दो तरफ से जो है वो दूसरी तरफ से जो है, जैसे आम तौर पर होता है कि अगर हमें पता चलता है कि पेट्रोल आज महंगा हुआ है तो आप देखेंगे कि जो आम दुकानदार है, सब्जी फरोश है, फल फरोश है, जो भी है, क्या गोश्त बेचने वाला है, वो अपनी तरफ से भी उसको इंक्रीज करते हैं। तो समहाउ जब इन लोगों की तरफ से प्राइसेस बढ़ी तो ऐसा कोई मैकेनिज्म हमारे सामने नहीं आया 65% तक जो है ये हौसरबा इजाफा है महंगाई में। बिल्कुल, और 65% इजाफा हुआ है और ये बताया जा रहा है कि औसतन शरह 4 साल की बुलंद तरीन सतह पर है। और ये आपके जो इदारा शुमारियात है ये उनके रिकॉर्ड हैं, अगर हम रियलिटी में जाएं तो कीमतें इससे कहीं गुना ज्यादा। और एक चीज मैं और यहाँ पर कहना चाहूंगी कि जो घरों की बात की है, जितने माशाल्लाह उन्होंने घरों का डिजिट दे दिया है, अगर हम उसका नंबर निकालें, एवरेज निकालें, गो के शायद मैं इतनी शुमारियात में अच्छी तो नहीं मैथमेटिक्स में होंगी, लेकिन उसके बावजूद भी अगर जो है 2,07,394 घर भी जो है वो हफ्तावार या रोज के हिसाब से बने तो फिर जाके 5 लाख में टारगेट पूरा होता है। और वो जिन लोगों को कहा गया है वो भी बहुत बड़ा वो एक शैला साहिबा, मेरी आवाज अब आप तक पहुंच रही है? जी पहुंच रही है। अस्सलाम वालेकुम, हुकूमत को 100 दिन मुबारक हो। शुक्रिया जी, खैर मुबारक। ये जो 100 दिन की आप मुबारकबाद दे रही हैं, कितने वादे वफा हो गए इन 100 दिनों में? ये तो वादे करने वाले भी सोच सकते हैं कि उन्होंने क्या वादे वफा किए। सबसे बड़ी बात तो यह है कि ये सारी बातें जो मुझसे पहले की गई, अगर आप एक गैर सियासी आदमी को बिठाएंगे तो वो भी ये कहेगा। लेकिन अफसोस जो है ना वो सबसे बड़ा ये है कि जिन बातों को ये बुरा कहते हुए आए थे उससे ये महसूस होता था कि ये कि हमारी तमाम इकोनॉमिक पॉलिसी तैयार है। हमें मालूम है हुकूमत ने जब से IMF के पास पाकिस्तान गया है सबसे बड़ा कर्ज लिया है। हम जो है वो टैक्स लगाने को जग्गा टैक्स समझते हैं और इसका मतलब है महंगाई और आवाम को मारना। और हम किसी के पास नहीं जाएंगे, नहीं मांगेंगे, ये नहीं करेंगे, वो नहीं करेंगे। लेकिन आके उन्होंने ये कहा कि ऐसे हो गया जैसे नन्हे मुन्ने काके हों। नहीं, हम तो ये सब मजबूरन कर रहे हैं क्योंकि पहले वाले ये तो आपको पता था। तो एक नहीं, लेकिन हमारे विफाकी वजीर तो कहते हैं कि वो बैरूने मुल्क पैसे अपने बच्चों के लिए थोड़ी मांगते हैं, वो तो पाकिस्तान के बच्चों के लिए मांगते हैं। अपने बच्चे पाकिस्तान में आपको ये भी देखना होगा कि पाकिस्तान से अगर वो पाकिस्तान के लिए मांग रहे हैं तो भी पाकिस्तानियों को उससे क्या फायदा हो रहा है। पाकिस्तान कोई इमारत तो नहीं है कि जिसकी आप दीवारें बना रहे हैं। ठीक है, सऊदी अरब ने अगर आपको जो है वो दे दिए कि ये आपसे इससे अपने रुपए की कदर में जो है आप गिरने ना दें, तो लेकिन इन सारी बातों के बाद आवाम को क्या मिला है, आवाम के पास क्या आया है? क्या आपका ये कह देना काफी है कि भाई परेशानी बर्दाश्त कर लें, क्यों उनके पेट नहीं है, क्या उन्हें खाना नहीं मिलेगा? जब खान साहब ने धरने पे थे और लोगों से कहा था कि बिजली का बिल नहीं देंगे, ये नहीं करेंगे, वो नहीं करेंगे, तो उन्होंने कहा कि जी मैंने बिजली का बिल इसलिए दिया कि हम साहिबा के साथ जो बच्ची आई थी वो तो गर्म पानी चाहिए था, तो घर में पानी गर्म कैसे होता? तो जिन लोगों को आपने उकसाया था उनके यहाँ बच्चे नहीं थे क्या? उनको सहूलत नहीं चाहिए थी क्या? तो ये सारी बातें कि एक वजीर आजम साहब कहते हैं इतने महीने में ठीक हो जाएगा और असद उमर साहब कहते हैं 2 साल लगेंगे। तो गरीब आदमी क्या करेगा? क्या इस्लामाबाद की कड़कड़ाती सर्दी में जिनको आपने बेघर किया है खेमे में वो सरवाइव कर जाएंगे?
آپ کے کھانا دینے سے ان کی کوالٹی آف لائف وہ رہے گی, ان کے بچوں کی سائیکالوجی. اچھا شیلا صاحبہ, جتنے جو وعدے 100 دن میں کیے گئے ہیں جن کا ذکر آپ بھی کر رہی ہیں, لیکن کچھ اقدامات اگر عمران خان سے شیلٹر ہوم دینا غریبوں کو, یہ ایک اچھا اقدام تھا, سڑکوں پہ رہنے سے بہتر تھا کہ وہ ایک شیلٹر ہوم میں رہ لیتے, لیکن پھر بھی یہ ان ترجیحات کا حصہ نہیں تھی جو کہ تمام عوام کے لیے ہونی چاہیے. شندانہ خان صاحب, میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کہ آپ کی جی میں ایک بات کہنا چاہتی ہوں جی کہ بہت ساری جگہیں ایسی پڑی تھیں جہاں پہ آپ اپنے 50 لاکھ گھر کے 5, 10, 15 ہزار گھر کا افتتاح کر سکتے تھے, لیکن ایک ایسے وقت میں گھر توڑنا, اور جس طرح سے ہم نے رونا وہ دیکھا, کہتے ہیں کہ مظلوم کی آہ سے ڈرنا چاہیے, ایک ایسے وقت میں کہ سرد موسم قریب تھا, کیسے آپ نے بے گھر کر دیا. کچھ اور جگہوں پہ جہاں پہ بہت کچھ ہو سکتا تھا آپ کر لیتے, یہ تو طریقہ نہیں تھا نا. میں حیران ہوں کہ انہیں نیند کیسے آتی ہے. ٹھیک ہے, یعنی آپ کا پوائنٹ یہ کہ کسی اور کو چھت دے دی, لیکن کئی لوگ ایسے ہیں جن کے خاندانوں کو چھت سے محروم کر دیا گیا. ایک بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد آئیں گے. سے پہلے اسد عمر صاحب یہ کہتے تھے کہ ہم نے ایسا پلان تیار کیا ہے جو اکنامک فرینڈلی ہوگا, عوام پر کم بوجھ بنے گا, ایکسپورٹرز جو ہیں انہیں کاروبار کرنے کے لیے مزید مواقع فراہم کیے جائیں گے, عوام کے لیے بنیادی سہولیات سستی کی جائیں گی, ساتھ ہی ساتھ انہوں نے کہا کہ ٹورسٹ پوائنٹس میں اضافہ کیا جائے گا, نوکریاں ملیں گی اور بے روزگاری میں خاتمہ ہوگا. شندانہ صاحبہ, میں آپ سے جاننا چاہوں گی ناقدین کی طرف سے بھی اور بظاہر جو پالیسیز اب تک چلی آ رہی ہیں کہ گزشتہ روز جو اجلاس بھی ہوا اس میں بھی یہ بتایا گیا کہ آئی ایم ایف سے جو شرائط آ رہی ہیں وہ خاصی سخت ہے, اور اگر حکومت آئی ایم ایف کے پاس جاتی ہے تو انہیں وہ شرائط لاگو کرنی پڑیں گی, جس سے سیاسی طور پر کافی نقصان بھی پی ٹی آئی کو ہو سکتا ہے. کچھ ایسا نہیں لگتا کہ آپ کا ہوم ورک کہیں نہ کہیں کچھ کم رہ گیا اور اتنا زیادہ برڈن آپ کے اوپر آ جائے گا, اس کا تدارک نہیں تھا آپ کو؟ تھینک یو جی. اتنے پوائنٹس ہیں, مجھے سمجھ نہیں اقرا میں سٹارٹ کہاں سے کروں. میں کوشش ہمیشہ کرتی ہوں کہ میں پولیٹیکل باتیں اوائڈ کروں, پولیٹیکل پوائنٹ اسکورنگ, کیونکہ اس سے کوئی فائدہ نہیں ہے ملک کا نہ عوام کا. میں چاہتی ہوں کہ ان کو انفارمیشن جائے جس سے ان کو ایک تھوڑا سا کمفرٹ ملے, سکون ملے کہ ہم جو کر رہے ہیں انشاءاللہ اس کے ریزلٹس آئیں گے. اس لیے میں پولیٹیکل پوائنٹ اسکورنگ اینڈ پہ چھوڑوں گی, کروں گی ضرور, کیونکہ کچھ ایسی باتیں ہوئی ہیں جو ٹھیک نہیں ہیں, نامناسب ہے. بٹ اسٹل پہلے بات آپ نے جو کہی, یہ آئی ایم ایف سے سٹارٹ کرتے ہیں. میں جی خود نیگوشیٹر رہ چکی ہوں پاکستان کے لیے 7 سال سوئٹزرلینڈ میں. ہمارے نیگوسیشنز جی کبھی کبھی 1 سال, کبھی 2 سال, کبھی 5 سال, اور ایک پرٹیکولر نیگوشیشن تو ابھی تک چل رہی ہے ٹیکسٹائل پہ, 15 سال سے چل رہی ہے. کیوں پاکستان ڈٹ گیا ایز اے کنٹری, ناٹ ایز اے پارٹی؟ کیونکہ ہمارے کچھ انٹرسٹ ہیں جو نان نیگوشیبل ہیں, وہ آپ نہیں نیگوشیٹ کرتے کسی کے ساتھ بھی. اب آئی ایم ایف کی اپنی بات کی 22 دفعہ نیگوشیشن ہو چکی ہے اس ملک کی ہسٹری میں, اور 13 دفعہ ہمیں بیل آؤٹ مل چکا ہے. یہ پہلی دفعہ ہوا ہے کہ 3 دن کی کوئی میٹنگ نہیں تھی جس میں وہ کورا کاغذ لکھ کے آئے اور ہمیں دستخط آرڈر کریں کہ یہ لکھو اور ہم ان کی شرطیں مان لیں. یہ پہلی دفعہ ہے کہ وہ 15 دنوں کے لیے آئے, وہ ناکامیاب گئے بیکاز وہ ہمیں کنونس نہیں کر پائے کہ جو وہ کہہ رہے ہیں وہ ہمارے ملک کے لیے ٹھیک ہے. ہم نے ان کو بتایا کہ جی قرضہ ہم مانگ رہے ہیں لیکن میری شرائط پہ, آپ کی شرائط پہ نہیں. اب انشاءاللہ وہ جنوری میں دوبارہ آئیں گے, نہیں جنوری میں دوبارہ آئیں گے, ان کو ہم نے ٹائم دیا سوچنے کا, وہ ہمیں ٹائم دیں گے سوچنے. دیکھیں نیگوسیشن 2 وے ہوتی ہے, 1 وے نہیں ہوتا کبھی بھی, لیکن یہ پہلی دفعہ اس ملک کی ہسٹری میں ہوا. کل کا جو آپ کا اجلاس ہوا ہے شندانہ صاحبہ, کل کا جو اجلاس ہوا ہے اس میں تو بتایا گیا ہے اسد عمر کی جانب سے کہ جو شرائط ہیں وہ کڑی ہوں گی, اور اس میں انہوں نے یہ نہیں کہا کہ آپ آئی ایم ایف کے پاس نہیں جا رہے, لیکن یہ ذکر کیا کہ متبادل پلان بھی ہے. تو کیا آپ کے متبادل پلان میں یہ ہے کہ آپ آئی ایم ایف کے پاس نہیں جائیں گے؟ دیکھیں ہمارے پاس ہر قسم کا پلان کھلا ہے, ہمیں کوئی روک تو نہیں سکتا. میں صرف آپ کو یہ بتا رہی ہوں کہ جو فیکچولی آن دا گراؤنڈ ہوا ہے آپ اس کو سمجھ لیں کہ ہم نے ایک سوورن نیگوشیٹنگ باڈی جس کے ڈونرز ہیں, جس کی ٹرانسپیرنسی ہے, ہم نے ان کو ایک کلوز ڈور دکھا دیا کہ جی آپ کی شرائط ہمیں نہیں قبول کیونکہ عوام کو تکلیف دیں گی, اور اس آدمی کو جو پہلے تکلیف میں ہے, جو جس کو تکلیف میں چھوڑ کے گئے, جو ہمارے پلے آیا ہے. پہلی بات 100 دن میں آپ کی بات, آپ کی پوائنٹ, آپ کا پوائنٹ ویلڈ ہے, لیکن جو 100 دنوں کے اندر عوام نے دیکھا, آپ نے کہا کہ بجلی کی قیمتیں نہیں بڑھائیں گے. ہم نے کبھی نہیں کہا تھا جی, ہم نے یہ کبھی نہیں کہا تھا. ہم تو جب آئے خالی خزانے نہیں ہوگا, آپ نے گیس کی قیمتیں بڑھا دی. میں نے کب ڈینائی کیا؟ یہ فواد چودھری صاحب کی ریکارڈ پہ باتیں ہیں. اقرا آپ میری بات سن لیں, آپ اپنی بات 3 دفعہ ریپیٹ کرتی تو پہلے ایک میرا جواب بھی سن لیا کریں. میں آپ کو یہ کہہ رہی ہوں کہ گیس بجلی ہمارے 100 دن کے پلان میں کہا تھا. یہ تو جب ہم آئے اور ہم نے قیامت دیکھی. عمران خان صاحب میرے
جی عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ بجلی گیس اور پیٹرول پر وہ ٹیکس کم کریں گے جس کی وجہ سے عوام کو ریلیف ملے گا. یہ عمران خان صاحب کے وعدوں میں یہ ہمارا ابھی بھی وعدہ ہے. ہم تو چاہیں گے کہ انشاءاللہ ودن the next 5 years بجلی گیس بل ہمارے پاس اتنے پیسوں اور اتنی سبسڈی کے سب کچھ ختم ہو جائے. اس بات اس وعدے وفا کے اوپر بھی آپ یو ٹرن لے گئی ہے کیونکہ عمران خان صاحب نے بتا دیا ہے کہ جو یو ٹرن لیتا ہے وہ ایک عظیم لیڈر کی پہچان ہوتی ہے. وہ تو میں ہمیشہ کہوں گی جی میرا لیڈر. ایک سیکنڈ نہیں, ایک منٹ بات پوری سن لیں. لیڈر کی بات آئی ہے تو آپ کو میرے لیڈر میں اور باقی لیڈرز میں کیا فرق ہے. میرا لیڈر پیسے یہاں لے کے آتا ہے اور اس ملک کے بچوں کو دیتا ہے, اور باقی لیڈرز یہاں کے پیسے بچوں کے لے کے اپنے بچوں کو دیکھتے ہیں. تو پلیز بی ویری کلیئر آن دیٹ کہ لیڈر میں فرق ہے. ٹھیک ہے, ہم آپ ہی کے پوائنٹ کو شیلا رضا صاحبہ کے سامنے رکھتے ہیں. شیلا صاحبہ بتائیے گا, عمران خان صاحب نے نہیں کہا تھا کہ بجلی اور گیس کی قیمتوں میں کمی کریں گے, عوام کو ریلیف دیں گے؟ دیکھیے اب یہ ہے کہ بہت سارے یو ٹرن یہ جتنے بھی لیں, لیکن جو تقاریر ہیں وہ تو آپ لوگ چلا کے ان کا ناطقہ بند کر دیں گے. کیا کیا نہیں کہا گیا تھا سب پتہ ہے. اب ان کا یہ کہنا کہ جی ہمارے پاس اور بھی آپشنز کھلے ہوئے ہیں, پہلے ہی 41 بلین روپے کا خسارہ انہوں نے کیا IMF کے پاس, یہ دیر سے گئے. اب سب جو بھی اکانومسٹ ہیں وہ یہ جانتے ہیں کہ 6 بلین جو انہوں نے لیے سعودی عرب سے, جس میں 3 بلین کو چھوا بھی نہیں جا سکتا, جسٹ فار آپ کے روپے کے قدر کو وہ سپورٹ کریں گے. اگر یہ 6 بلین اسی طرح سے ہمیں چین سے مل جاتے, جب بھی ہمیں IMF کے بعد مختلف بینکس کے پاس دنیا کے جانا پڑتا. آپ کا یہ کہنا کہ ہم شرائط نہیں مانیں گے, آپ کو معلوم تھا کہ آپ کو جانا ہے, آپ نے مختلف طریقے سے شرائط کی. پیپلز پارٹی کو یا کسی دوسرے کے لیڈر کو جب آپ بات کرتے ہیں تو آپ سمجھتے ہیں دوسرے کو تاریخ نہیں معلوم, دوسرے کو تاریخ بھی معلوم ہے, ڈیجٹس بھی معلوم ہے. جب ہمارا دور تھا تو 148 روپے جو ہے ڈالر پر بیرل جو ہے وہ تیل کی قیمت تھی انٹرنیشنل مارکیٹ میں, اور 1 روپے 40 پیسے پاکستان میں بجلی کے فی یونٹ کی قیمت تھی. جب ہم 4 روپے پہ لے گئے تو پورا ایک کوہرام مچ گیا تھا. آج انٹرنیشنل مارکیٹ جو ہے اس میں سستی ترین قیمت ہے, شاید 47 یا 48 یا اس طرح سے کچھ ہے, اور آج جو ہے وہ فی یونٹ جو ہے وہ 22 روپے ہے, اور ابھی انہوں نے پھر اس میں 40 سے 60 پیسے بڑھائے ہیں. اور جب انٹرنیشنل مارکیٹ میں قیمت ڈالر کی جو ہے اور کم ہوئی, جب بھی انہوں نے جو ہے اپنے ملک میں مہنگائی رکھی, تو آپ کیا بات کر رہی ہیں کہ آپ نہیں کریں گے یا آپ کا ڈیلر. میں تو سمجھتی ہوں آپ کے پاس ویژن ہی نہیں ہے, آپ کے پاس ویژن ہی نہیں ہے, آپ کے پاس کوئی اپنی پالیسی ہی نہیں تھی. آپ صرف اس پہ چل رہی ہیں کہ نا وقتی طور پہ ادھر اس پہ ٹیکس لگا دو, ادھر سروسز پہ ٹیکس لگا دو. آپ کیسے مقابلہ کر سکتی ہیں؟ ابھی کسی بھی لیڈر پہ کوئی بھی چیز ثابت نہیں ہوئی ہے کہ اس نے, ابھی اگر نواز شریف صاحب کو بھی دیکھا جائے تو ان کا مقدمہ وہیں کھڑا ہے پہلے دن جہاں کھڑا تھا. تو آپ کیسے کہہ سکتی ہیں اگر یہ بات ہے؟ میں رسپونڈ کرنا چاہوں گی شیلا صاحبہ کو. چیزیں نکل رہی ہیں جی نہیں, میں آپ کو بتاؤں ایک سیکنڈ, اگر حقائق پہ بات کریں نا اکنامکس پہ. ٹھیک ہے, رومینہ صاحبہ کا بھی موقف لے رہے. رومینہ صاحب, جس طرح شیلا صاحبہ نے کہا کہ ویژن نہیں تھا, ہوم ورک نہیں تھا, آپ کو بھی یہی محسوس ہوتا ہے کہ کہیں نہ کہیں کچھ کمی رہ گئی؟ دیکھیے سب سے پہلے تو جو سب سے زیادہ ضروری بات ہے جس کو دیکھنے کی وہ یہ کہ ہم سب کو پتہ ہے کہ جب ایک گورنمنٹ ہوتی ہے تو اپوزیشن کے اندر ایک شیڈو کیبنٹ بھی بنائی جاتی ہے, جس میں ہر آنے والی ہر جو پارٹی ہوتی ہے اس کو یہ ہوتا ہے کہ اگر وہ گورنمنٹ میں آتی ہے تو اس نے کس طرح سے چیزوں کو مینج کرنا ہے, کس طرح سے چیزوں کو لک آفٹر کرنا ہے. تو اسد عمر صاحب جو ان کے سب سے بڑے ٹائکون یا ماسٹر مائنڈ جو تھے وہ انہوں نے پیس رکھے ہوئے تھے, تو کیا ان کو اندازہ نہیں تھا کہ حالات کس طرف مڑ رہے ہیں اور کس طرف جا رہے ہیں؟ اور دوسری سب سے بڑی بات جو ان سی ہے, میں شندانہ کی اس بات سے ایگری کرتی ہوں کہ بچوں کا بڑا سب کو فکر ہوتا ہے, نو ڈاؤٹ, لیکن عمران خان صاحب جو ہے نا ان کے بارے میں معذرت کے ساتھ میں کہوں گی, کیونکہ مجھے پرسنل کسی پہ بات کرنا پسند نہیں ہے, لیکن اس کے باوجود بھی میں ضرور کہوں گی کہ ایک ایسا شخص جس نے آج تک اپنے بچے رکھے ہی نہیں, جس کے بچے تھرو آؤٹ پلے ہی اور پل ہی جو ہے وہاں پر رہے ہیں, نہ صرف اپنے 2 بیٹے بلکہ وہ جو بیٹی ہیں وہ بھی جو ہے وہ پل رہے ہیں, تو اس لیے بچوں پہ کمنٹ کرنا بھی اٹیک کرتے رہتے ہیں. نہیں, میں سیاست کی بات کر رہی ہوں نا, وہ اکثر کہتے ہیں وہ ہر جگہ پہ جو ہیں وہ اقرار جگہ پہ وہ بات جب کرتے ہیں تو وہ کسی کی نجی زندگی ذاتی زندگی کو نہیں چھوڑتے, چاہے وہ ہوں چاہے ان کے کابینہ کے کچھ مخصوص لوگ ہوں, جسٹ فار پوائنٹ اسکورنگ. ہم نہیں کرتے, زیادہ تر وہی کرتے ہیں. لیکن جہاں تک
तक बात है मुल्क को चलाने की या मुल्क IMF की बात कर रहे हैं दूसरी बात है, हमने तो कभी ये कहा ही नहीं कि IMF की तरफ जाना है या हम ना जाएं या जाएं। हमें अंदाजा है कि हर डेवलप्ड कंट्री या जो डेवलप हो रही होती है कहते हैं कि उसको जाने की जरूरत पड़ती है और जिसका खमियाजा हम आज तक भुगत रहे हैं, ये आपकी हुकूमत के लादे हुए हैं। देखिए वो इस तरह रखते हैं वो। देखिए बात ये है कि मसला सबसे बड़ा ये है कि उनको खुद नहीं पता होता कि वो जो सी बात अभी कर रहे हैं वो थोड़ी देर बाद वो उस बात के ऊपर कायम रहेंगे भी या नहीं रहेंगे। इनकी आप बात करते हैं, उनका तो एक वजीर जो है वो कैबिनेट मीटिंग से उठ के आता है, वो कहते हैं कि वहां पर वजीर आजम साहब ने ये बात की, और जो दूसरे वजीर हैं वो सेनेट के इजलास पे फ्लोर में कह रहे होते हैं कि वहां पे तो ऐसी बात ही नहीं हुई। तो वो आपस में ही तय नहीं कर पाते, तो हम लोग तो अवाम उनको ही देख के कंफ्यूज हो रही है कि ये हो क्या रहा है। जिन्होंने अवाम की तकदीर के फैसले करने हैं, पार्लियामेंट्री इक़्तिदार की आपने बात की है, तो ये भी बता दें, ये भी यहाँ पे मैं पॉइंट उठा दूं कि 100 दिन हो चुके, कोई स्टैंडिंग कमेटीज नहीं बन पाई। पार्लियामेंट के अंदर वजीर आजम इमरान खान साहब ने ये कहा था कि वो आएंगे, सवालों का जवाब देंगे, लेकिन वो कितनी बार आए वो भी अवाम ने देखा। और ऐसा लगता है कि जो हुकूमती नुमाइंदे अवामी नुमाइंदगी का जो इदारा है वहाँ पर अब तक अवाम की सही मायनों में नुमाइंदगी नहीं हो पा रही, क्योंकि अक्सर ये जितने भी दिन गुजरे हैं, जितने भी सेशंस हमने 21 के देखे हैं, वहाँ पर ज्यादा बदजबानी और बदकलामी आपस में जरूर होती रही है। इस पर भी हम बात करेंगे, एक लेते हैं। वेलकम बैक। न्यूज़ पॉइंट पे एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं। आज वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी साहब ने भी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने कहा कि पीपल्स पार्टी और नून लीग ने कौम से वही सलूक किया है जो कि एक कसाई बकरों के साथ करता है। फिर उन्होंने कहा कि नून लीग हमारी हुकूमत ने मिसाली 100 दिन में काम किए हैं। वो क्या मिसाली काम किए हैं, इस पर उन्होंने कोई तफसीलात नहीं दी। साथ ही साथ ये भी कहा कि बैरून मुल्क जो दौरे पर इमरान खान गए हैं उससे कौम के लिए ही खुशखबरियाँ लेकर आए हैं। साथ ही कहा कि पीपल्स पार्टी और नून लीग की वजह से इदारे कमज़ोर हुए हैं, और हुकूमत जो है वो जब एहतसाब की बात करती है तो ऑपोजिशन शोर मचाती है। और अब शुक्र है अल्लाह का कि इनसे जान छूट गई है और अब ये किस्सा पारीना है। ताहम उन्होंने कौम से वही सलूक किया जो बकरों के साथ कसाई करता है। शैला रज़ा साहब, मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि जिस तरह की एक्सप्लेनेशन दी जा रही है और 100 दिन के अंदर हमने ज़्यादा ये देखा है कि ऑपोजिशन पर लफ्ज़ी गोलाबारी ज़रूर की गई है। अगर हमारे वज़ीर आज़म बाहर जाते हैं तो वहाँ पर भी दाखिली सियासत पर बहुत ज़्यादा बात की जाती है। शैला साहिबा से हम बात करेंगे। शंदाना साहिबा, मेरा सवाल आपसे है, आज भी जो फवाद चौधरी साहब ने कहा 100 दिन की मिसाली कारकर्दगी का जिक्र किया गया, लेकिन क्या मिसाली इकदाम थे उन्होंने कुछ तफसीलन नहीं बताया। क्या बात है, आखिर हर बार ऑपोजिशन के लिए एक कड़ा जवाब तैयार रखा जाता है आपके नुमाइंदों की जानिब से? इकरा, आई डोंट नो हाउ मच टाइम वी हैव लेफ्ट, लेकिन क्योंकि कुछ बहुत इंपॉर्टेंट फैक्चुअल और इकोनॉमिक बातें पिछली कॉन्वर्सेशन में हो रही थी एंड मुझे टाइम नहीं दिया जवाब देने का, तो पहले मैं चाहूँगी मैं उन बातों पर बात करूँ, फिर मैं फवाद साहब पे आती हूँ। जी देखिए, जब भी आप इकोनॉमी की बातें करते हैं ना, फिर हम हवाई बातें नहीं करेंगे, हम फैक्ट्स पे बातें करेंगे, ठीक है। मेरे पास इतना स्विक इकोनॉमिक डेटा कि मैं शेयर कर दूं कि बात ही ख़त्म हो जानी है। मैं उधर नहीं जाना चाह रही, मैं इस वक्त अवाम से बात कर रही हूँ, आपसे बात कर रही हूँ, अपनी कॉलीग से बात कर रही हूँ। हम सब पाकिस्तानी है, हम सब का गोल एक ही है कि इस मुल्क को आगे बढ़ाना है, ठीक है। अब कैसे बढ़ाना है वो देखी जाएगी, लेकिन कुछ बातें, पहली बात शैला साहिबा ने की कि जी हमने रेमिटेंस से ठीक किया, 16 बिलियन रहता था, अल्लाह का शुक्र है टुडे वी आर इन अ पोजीशन कि विदाउट IMF बेल आउट आपका पूरा करंट अकाउंट डेफिसिट एड्रेस हो गया, नंबर 1, ठीक है। वो तो हमने हवा से किया, हमने चीन से किया, हमने सऊदी से किया, करके दिखाया, अल्लाह का शुक्र, पहली बात। और ये हमारे 100 दिन के वादों में नहीं था। दूसरी बात हुई जी नंबर्स की कि जी इनको अंदाज़ा नहीं था कि आप गवर्नमेंट में आपने जो प्लान बनाए थे, बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं, हमने जो प्लान बनाए थे ना वो एक नॉर्मल मुल्क के लिए बनाए थे। जब हम इधर आए, आपने ख़जाने देखे, आपने लोगों की तनख्वाह नहीं दी। PMTF एक आपका इदारा है कराची में, इंडस्ट्रीज़ का, टूल मैन्युफैक्चरर, उनको आखिरी तनख्वाह मिली है सैलरी छोटी ईद पर। अब ये हमने किया, खुदा का खौफ करें, कुछ तो जरा इंसान लॉजिक और सच के साथ चलता है। जहां गलतियां हुई पिछली गवर्नमेंट से, नहीं, आप पूरी बात सुने, आप पूरी बात सुने। देखिए, आपने सवाल पूछा है, अब जवाब भी सुन लीजिए, इतनी हिम्मत होनी चाहिए। जब आप अच्छा सवाल पूछती हैं, अच्छा जवाब भी सुने। आपने इस हुकूमत को जो मिला विरासत में, ये किसी से छुपा नहीं है, लेकिन मैं 1000 दफ़ा नहीं कहना चाहती कि जी PML ने ये किया, पीपल पार्टी ने ये किया। हम इलेक्शन जीत के आए हैं।
अगर हम नहीं परफॉर्म करेंगे हम लोग निकाल देंगे, ठीक है? आप नहीं कहती, लेकिन आपके जो बाकी नुमाइंदे जो स्पोक्स पर्सन है वो कहते हैं। तो मैं बैठी हूँ ना, आप तो मुझसे बात कर रही हैं। जब भी बाहर जाते हैं वो हमेशा कहते हैं। आप फिर उन स्पोक्स पर्सन को बुला के उनसे पूछिए, अगर मुझे बुलाया आप मेरा जवाब सुनेंगे, ठीक है? सो प्लीज लेट्स जस्ट बी फेयर, लिसन टू मी, यू आस्क्ड द क्वेश्चन, आई एम रिस्पोंडिंग टू यू। अब तीसरी बात, बिजली की कीमत की आपने बात की, हमें नेपरा ने नॉट मलेशिया, नॉट चाइना, नॉट एलियंस, people told us from नेपरा कि मैडम आप 360 रुपीज इंक्रीज करेंगे इलेक्ट्रिसिटी में तो ये वाइबल होगा। नहीं है खजाने में पैसे, नहीं सब्सिडी दे सकते, हम कहाँ से लाएं पैसे? सो हमने 120 रुपीज का उसमें इंक्रीज किया, और आपकी जो 70% आबादी है जो सबसे गरीब है, और उसमें कोई फर्क नहीं पड़ा। जो 300 यूनिट से कम इस्तेमाल करते, सिर्फ फर्क मुझे और आपको पड़ा। वो तो होना था। जब आप मुल्क इतनी ग्रोस मिसमैनेजमेंट करेंगे तो आपका क्या ख्याल है? आसमान से पैसे गिर के आएंगे, दरख्तों पे उड़ेंगे, कैसे होगा ये? ठीक है जी शैला साहबा। देखिए, पहली बात तो ये कि ये जज्बाती हो गई। मैंने 41 बिलियन रुपीस का है, डॉलर नहीं कहा। और वो मैंने कहा है कि आपने देर की IMF के पास जाने में। और दूसरी बात ये कि बार 10 दिन बाद गए थे, बट उसे कोई बात ही नहीं करता। आदमी को फर्क नहीं पड़ा। जब आप कमर्शियल गैस की कीमत बढ़ाएंगी तो जो गैस के पैसे ज्यादा देगा वो रोटी पे तो बढ़ाएगा ना। कैसे फर्क नहीं पड़ा? आप कहती हैं कि मैंने कब कह नहीं पड़ा? 300 यूनिट्स होते क्या है? 300 यूनिट क्या होता है? अभी बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने भी ट्वीट किया है, वो आपकी लाइन डिस्कनेक्ट हो गई थी। ठीक है शैला साहबा, अभी बिलावल साहब ने भी एक बड़ा ट्वीट किया है, और जिन कीमतों का आपने याद दिलाया है वो उन्होंने ट्वीट के जरिए याद दिलाया, और वो कहते हैं कि 10 रुपए की रोटी है, 15 रुपए का नान है, ये है नया पाकिस्तान। अच्छा, एक बात और, इन्होंने कहा कि हमने नॉर्मल पाकिस्तान के लिए बात की थी। भाई आप, मुझे नहीं मालूम कब आई PTI में, और आप उन टॉक शोज में नहीं होती थी जो मैं रोजाना 4-4, 5-5 करती थी। आपको मैं अभी देख रही हूँ, जो आपके बड़े बड़े इस वक्त अली मोहम्मद और ये सारे मेरे साथ होते थे, तो वो तो एक एक हिसाब रखते थे। वो तो सब बताते थे कि इकोनॉमी कैसी हो रही है, खर्जा पॉलिसी कैसी है, सब कैसी है, और हमारे पास हर चीज का प्लान मौजूद है। आप कह रही हम तो एक नॉर्मल करके आए थे। नॉर्मल तो जब अमेरिका वगैरह में इलेक्शन होते हैं वो भी वो अब नॉर्मल नहीं ख्याल करते कंट्री को। हैरानी की बात है। अच्छा, अब दूसरी, इन्होंने आपने कोई सवाल पूछा था, मेरे पास नहीं था कि वो मुझे बता दें क्या पूछा था। ये इनकी इस बात का जवाब था। मैं थोड़ा सा जवाब दे दूं? जी, मैं यही आपसे जानना चाह रही थी कि जो जी दे दीजिए। मैं बता दूं, देखिए, आई डोंट वांट सवाल पूछे ना, आपका सवाल मेरे पास नहीं आया। अगर मेरी टर्न पे मेरा ही सवाल नहीं आएगा और वो फिर जवाब देंगी तो मैं क्या करूंगी? आप मुझसे पूछना चाह रही थी आपसे कि जो हुकूमत के, मैं आपसे पूछना चाह रही थी कि जो 3 माह गुजरे हैं हुकूमत के, उसके अंदर पार्लियामेंट के जो सेशंस हुए हैं उसमें सही तरह नुमाइंदगी अवाम की नहीं हो पाई, और स्टैंडिंग कमेटीज नहीं बन पाई, और चेयरमैन का फैसला नहीं हो पाया। तो अवाम की जो कारकर्दगी है, अवाम की जो प्रायोरिटी है, वो तो पार्लियामेंट से आगे चलती है ना। तो पार्लियामेंट के जो इजलासों का हाल हमने देखा है, वो भी हमने देखा है कि 100 दिन में उसका क्या बना, पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का क्या बना। और अब खबरें ये आ रही हैं कि यहाँ पर कौमी असेंबली में भी वही होने वाला है जो KP में हुआ है, वहां पर भी स्पीकर को अहदा दिया गया, यहाँ पर भी गौर किया जा रहा है इस पर। अच्छा, अब मैं ये कहना चाहूंगी कि जिस तरह की बातें आज फवाद साहब ने की हैं, 100 दिन में सिर्फ यही हुआ है। क्योंकि देखिए, केसेस इन्होंने नहीं बनाए, सिर्फ ऑपोजिशन पर लफ्जी गोलाबारी हुई है। इनके दौर में केसेस नहीं बने। केसेस में, जी बिल्कुल, केसेस इनके दौर में नहीं बने। इदारों का काम है हम पे केसेस चलाएं। इनको ये कहते हुए हमारा पहला वक्त भी गुजरा कि जी हमारी कानून साजी अगेंस्ट द करप्शन स्ट्रॉन्ग नहीं है। हमने, जरदारी साहब ने कहा कि हम हर तरह के ताउन के लिए तैयार हैं। इन्होंने कहा ये समझ रहे हैं, इन्हें माफ़ कर दें। इनको चाहिए था कि असेंबली में कवानीन लेकर आते, हम कहीं पीछे हटते तो हमें बताते। 100 दिन में एक भी लेजिस्लेशन नहीं हुई। सबसे पहले ये कहते हैं कि हम करप्शन को ख़त्म करने के नारे पर आए हैं, तो एक कानून ले आते जिसकी वजह से कम से कम DG NAB को, अपने तर्जुमान को तो रोकना पड़ता ना कि भाई तुम्हें ज़रूरत नहीं है, पता नहीं किसके इशारे पे तुम आके ये बातें कर रहे हो, या इन लोगों को इस तरह की तकारीर नहीं करनी पड़ती। अब आप अगर ये नहीं कर सकते थे, आप अभी देख लें कि आप जो हैं वो दौरे कर रहे हैं मुल्कों के, हाथ कुछ नहीं आ रहा है, हाथ कुछ नहीं आ रहा सिवाय सऊदी अरब के। ये भी यू टर्न है, उन्होंने कहा था कि वो दौरा नहीं करेंगे उनके जमाल।
وہ تو کیونکہ کور ہو گیا تو میں ریپیٹ نہیں کر رہی, کیونکہ ان کے جمال خشوگی کے قتل کا مسئلہ ہے, ورنہ پہلی دفعہ تو وہاں سے بھی ہاتھ ہلاتے ہوئے واپس آ گئے تھے. تو میرا یہ کہنا ہے کہ ہم چاہیں گے شہلا صاحبہ کا بھی موقف لے لیتے ہیں. کوئی پلان ہی نہیں ہے. روبینہ صاحبہ آپ بھی یہی سمجھتی ہیں کوئی پلان نہیں ہے, اور جس طرح یہ لفظی گولہ باری اپوزیشن پر کی جاتی ہے اور باہر جب دوروں پہ بھی جاتے ہیں تب بھی وہاں پر ہماری ملکی سیاست کی بات کی جاتی ہے, تو انٹرنیشنل میڈیا رپورٹ کرتا ہے اس کو. دیکھیں سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ بار بار جس چیز کا ڈھنڈورا پیٹا جاتا ہے, اور بالخصوص طور پر فواد چودھری جیسے انسان کے بارے میں کیا بات کروں, مجھے تو مناسب ہی نہیں لگتا بات کرنا, کیونکہ ایک ایسا انسان جس کو ابھی تک یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ پی ٹی آئی کا سپوکس پرسن نہیں ہے, وہ اسٹیٹ آف پاکستان اسلامک ریپبلک آف پاکستان کا جو ہے وہ سپوکس پرسن ہے, اور ان کی جو زبان ہے کہ وہ بکروں اور نائیوں اور پتہ نہیں کہاں پہ پہنچ جاتے ہیں. تو میرے خیال میں ہی شوڈ فرسٹ آف آل ان کو اپنی زبان پر توجہ دینے کی بہت ضرورت ہے. دوسری بات یہ ہے کہ پلان جو ان سے, اگر آپ پارلیمنٹ کی بات کرتے ہیں تو پارلیمنٹ کی سپریمیسی کی ہم لوگوں نے ہمیشہ بات کی ہے, لیکن ہمیں اس چیز کو بھی ذہن میں رکھنا پڑے گا شہلا صاحبہ کہ جن لوگوں نے کبھی پچھلے 5 سالوں میں اور اس سے پہلے بھی پارلیمنٹ کی عزت ہی نہیں کی, پارلیمنٹ کے وقار کو ہی نہیں سمجھا, جنہوں نے عوام کو سول نافرمانی کی طرف لے کے گئے, ان کو کیا پتا ہو پارلیمنٹ کا. دوسری بات یہ کہ پی ایس سی کی آپ نے بات کی, کے پی کے اندر ان کے رولز اور ہیں, پنجاب فیڈریشن کے اندر ان کے رولز اور ہیں. ابھی تک ہم لوگ تمام جو پارٹیز کے لیڈرز ہیں اور لیڈر آف دا اپوزیشن نے بھی پارلیمنٹ کے اندر کھڑے ہو کر مختلف جگہوں پر مختلف دفعہ سپیچز کی ہیں, اور اس میں انہوں نے کہا ہے کہ خدا را آپ پارلیمنٹ کے بزنس کو سیریس لیں. اور یہ کہتے ہیں اب نارمل پاکستان, میں ایک بات بتاؤں, جب ہمیں پاکستان ملا تھا یا ہم لوگ جو دونوں پارٹیز آہستہ آہستہ جس اس میں آئے تو وہ اندھیروں سے بھرا تھا, دہشت گردی سے بھرا تھا. ان کو تو اس ٹائم اگر فرض کر لیں, اگر ہم یہ ایک بات کرتے ہیں کہ اکانومی کا ایک کرائسس ہے, تو اس کے علاوہ مجھے بتائیں کیا دہشت گردی اور اس ٹائپ کی چیزیں تھیں. دوسری بات یہ کہ اداروں کے کمزور کرنے کی بات کرتے ہیں تو راحیل شریف وہ واحد مسلم امہ کے وہ جن کو سپہ سالار بھی کہا گیا, وہ کس کے دور میں آئے تھے, کس کے دور میں پرفارم ہوا تھا. تو میرے خیال میں ان تمام چیزوں پر غور کرنے کی بہت اشد ضرورت ہے. اور دوسرا یہ کہ پارلیمنٹ کے بزنس کو یہ لوگ پارلیمنٹ کا بزنس نہیں رہے, وہاں پر صرف جواب شکوہ چلتا ہے, یا پھر کسائیوں کی باتیں ہوتی ہیں یا نائیوں کی باتیں ہوتی ہیں. پولیس اصلاحات کی بات کریں جو ابھی شندانہ صاحبہ نے اس سے پہلے بھی اس کا پروگرام کے آغاز میں بھی تھا, وہ بھی نہیں ہو پائیں, آئی جیز تبدیل ہو جاتے ہیں, پولیٹیکل انٹرونشن ابھی بھی نظر آ رہی ہے, ڈی پی او کا تبادلہ ہو جاتا ہے, سیاسی رسوخ استعمال کیا جاتا ہے. یہ تمام وہ چیزیں ہیں جو پی ٹی آئی جو ہے جس کو تنقید کرتی رہی ہے, لیکن اپنی حکومت میں بھی یہی چیزیں نظر آ رہی ہیں. ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد آگے بڑھتے ہیں اور ڈسکشن کو آگے بڑھائیں گے. ویلکم بیک. میں واپس آؤں گی شندانہ خان صاحبہ آپ کی جانب. 100 دن یوزلی اگر پوری دنیا میں کبھی بھی دیے جاتے ہیں کسی بھی حکومت کی جانب سے, تو وہ یہ سیٹ کرتے ہیں کہ ڈائریکشن کیسی ہوگی, ان 100 دنوں میں کون سی ڈائریکشن پہ حکومت چلتی ہے. لیکن آپ کی حکومت کی جانب سے جو اقدامات کیے گئے, پھر 6 نکات دیے گئے اور جو نعرہ دیا گیا کہ 100 دن میں تبدیلی آئے گی اور اس کے بعد ہم بات کریں گے, تو کوئی ڈائریکشن واضح دے پائے آپ لوگ؟ اچھا جی, ایز آئی سیڈ ارلیئر, اگر کسی نے پڑھا ہوتا 100 دن کا پروگرام, آئی وڈ ہیو بین ویری ہیپی, بٹ آئی ایم ہیپی ٹو آلسو ایکٹ ایز این ایجوکیٹر ٹوڈے. دیکھیے 100 دن کا پروگرام امریکہ کے اوول آفس کی ایک ٹریڈیشن تھی جو ہم نے اڈاپٹ کی, اور اس 100 دن میں یہ ہوتا ہے امریکہ میں ایٹ لیسٹ اوول آفس میں کہ آپ دیکھ لیتے ہو کہ جو آپ نے کیا, جو آپ کرنا چاہتے تھے, کیوں نہیں کر پائے, کیسے کر پائے, جو کر لیا. واٹ یو لوکنگ ایٹ از ڈائریکشن, یو لوکنگ ایٹ گول سیٹنگ, یو لوکنگ ایٹ باٹل نیکس, کہ جو مسئلے تھے ان کو کیسے حل کرنا ہوگا. اللہ کا شکر ہے میں مطمئن ہوں, بٹ اس کا یہ مطلب ہے کہ میں سارے پاکستان کو اس شو میں کنونس کروں گی. وقت بتائے گا کہ ہم غلط تھے تو وقت بتائے گا, ووٹر ہمیں نکال دے گا. غلط صحیح تھے وہ بھی پتہ چل جائے گا. انشاءاللہ 29 کو رپورٹ ہو رہی ہے ریلیز, وہ بھی آپ دیکھ لیجیے گا. اچھا, کچھ باتیں جو میں بات اگری کرتی ہوں اپنی کالیگ سے بھی, کچھ سے نہیں اگری کرتی, وہ میں ذرا بتا دوں جلدی سے. دیکھیں, جب آپ بات کرتے ہیں پارلیمنٹ کی سپریمیسی کی, یہ پی ایس سی والی بات, قانون سازی نہ ہونے کی بات, 100 دن میں کچھ نہ ہونے کی بات, چیئرمین شپ کی, ہماری گورنمنٹ آئی ہے کچھ خاص ایجنڈاز پہ اور ہم بہت کلیئر اس ایجنڈا پہ. اس میں سے ایک احتساب ہے. ایک ٹریڈیشن رکھی تھی پیپلز پارٹی نے اور پی ایم ایل این نے, ٹریڈیشن تھی, اچھا کوئی رولز آف بزنس میں نہیں تھا, کسی قانون میں نہیں, انہوں نے آپس میں ٹریڈیشن رکھ لی 2 پارٹیوں نے, تب 2 پارٹی نظام تھا, 3 پارٹی ہو گیا.
सब के लिए इंशाल्लाह, बिल्कुल सब के लिए. But let me complete. I'll come back to एहतसाब. Yes, across the board. I'll come to that. So what happens? They have a tradition that the opposition will be leader of the house. जो leader of opposition होगा वो chairman PAC होगा. ये national assembly में होता था, not in KP. KP में नहीं हुआ. So keep that issue separate. अच्छा, होता क्या है? हम एक रिक्वेस्ट करते कि जी आपके लीडर ऑफ ऑपोजिशन पे नाप के केसेस हैं, तो काइंडली जॉइंट ऑपोजिशन से क्लीन एंड कॉम्पिटेंट कोई बंदा दे दे जो इसको हेड करे, इंक्लूड जो भी हो, उससे हमारा इशू नहीं है. शंदाना साहिबा, केसेस हैं लेकिन अभी फैसला नहीं हुआ. इस तरह तो आसिम सवाती साहब का नाम JIT रिपोर्ट में आ गया, वो क्यों नहीं अलग हो जाते? अलीमा खान साहब के ऊपर है, उनके ऊपर आप कार्रवाई क्यों नहीं करते? उनको किसने PSC का चेयरमैन बनाना है? हमने तो नहीं बनाना. तो हमने तो किसी को नहीं बनाना PSC चेयरमैन. आप उनकी बात कर रही हैं. एक वजारत है, वो फिर मुस्ताफ. आप ये देखिए, आपने 100 दिन की लेजिस्लेशन की बात करते थे कि अपनी सीट से अलग हो जाएं. इकरा, आपने जो सवाल पूछा उसका जवाब सुन ले. आपने पूछा कि 100 दिन में लेजिस्लेशन क्यों नहीं हुई. शैला रजा साहब ने बताया, रुमीना ने बताया, मैं उसका आपको जवाब दे रही हूँ कि 100 दिन में इसलिए लेजिस्लेशन नहीं हुई, ऑपोजिशन ने होने नहीं दी. हम उन्हें चेयरमैन इसलिए मुंतखब नहीं कर सकते क्योंकि उन पर केसेस हैं, तो रूल फिर सबके लिए एक ही होना चाहिए. शैला साहबा, आप कुछ कहना चाह रही हैं? मैं ये कहना चाहती हूँ कि इस बात को इन्हें याद करना चाहिए कि 100 दिन में जनूबी पंजाब सूबा बना देंगे. ये बात तो बिल्कुल ठीक है कि 100 दिन में आपको डायरेक्शन सेट करनी थी, लेकिन अब मैं आपसे कह रही हूँ कि 100 दिन में नहीं, आप पूरे 5 साल में भी जनूबी पंजाब सूबा नहीं बनाएंगे. क्योंकि अगर आपने जनूबी पंजाब सूबा बनाया तो सेंट्रल पंजाब में आप अक्सरियत में नहीं है, आपकी यहाँ पे हुकूमत ख़त्म हो जाएगी. आपको जो भी अक्सरियत मिली है वो खुसरो बख्तियार और वो सारे लोटे छोटे जो हुए थे उसकी वजह से मिली है. तो आपका ये इतना बड़ा यू टर्न होगा कि आप देखेंगे. चलें, Can we come back to the topic at hand? Can we come back to the topic? गवर्नर के दरमियान जो इख्तलाफात है वो भी अब सबके सामने आ रहे हैं, तो वो वहाँ पे स्टेबिलिटी हमें नजर नहीं आ रही, तो फिर सूबा बनाने की जानिब किस तरह हमें कुछ ठोस इकदामात नजर आएंगे? रुबीना साहब, मैं आपसे जानना चाहूंगी, 100 दिन में जो डायरेक्शन देनी थी आपको, वो डायरेक्शन जो 100 दिन में रुबीना साहिबा से इजाजत लेके सबसे अच्छी बात जो 100 दिन में पता चली वो ये थी कि 55 रुपए फी किलोमीटर जो है वो हेलीकॉप्टर चलता है. ये सबसे बड़ी खुशखबरी है. और मुझे वो हेलीकॉप्टर भी चाहिए, मुझे चलाना है. ठीक है शैला, मैं भी बीच में ले लूंगी. जी बताइएगा. जी सॉरी, आपका क्वेश्चन बीच में चूंकि आवाज नहीं आ सकी ठीक से. जी 100 दिन में आपको डायरेक्शन नजर आ गई और आप समझती हैं कि वो डायरेक्शन अब PTI की हुकूमत के पास है? मैंने तो पहले ही कहा कि अभी डायरेक्शन नहीं, अभी तो हमें लग रहा है कि डायरेक्शन लेस चल रहे हैं हम लोग, क्योंकि जैसे यू टर्न्स पे यू टर्न्स, और ये पहली दफ़ा है कि गवर्नमेंट के पास इतनी स्ट्रॉन्ग ऑपोजिशन होने के बावजूद भी ऑपोजिशन ने इनको 100 डेज पुरसुकून तरीके के साथ दिए. किसी ने कोई प्रॉब्लम नहीं क्रिएट की, किसी ने कानून साजी में कोई प्रॉब्लम नहीं क्रिएट की, लेकिन सिर्फ बात यह आती है कि हम लोगों ने तो फ्लोर ऑफ द हाउस पे तमाम लीडर्स ने कहा है, तमाम ऑपोजिशन के पार्टी लीडर्स ने कहा है कि हम पाकिस्तान की बका के लिए हम सब साथ हैं. लेकिन जो भी है अवाम यही चाहती है कि जिसकी भी हुकूमत रहे अपनी मुद्दत पूरी करे और अवाम के लिए जो है मजीद आसानियां पैदा करे. बहुत शुक्रिया शंदाना खान साहिबा आपका, रुमीना खुर्शीद आलम आपका, और शैला रजा साहिबा आपका इस प्रोग्राम बनने के लिए. आज के लिए इतना ही. अल्लाह हाफिज.